अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग मी हियर टुडे। मैं आसिया कमल हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हाउ टू अनफोल्ड योर पर्पस, यानी कि मकसद हयात क्या है और मकसद हयात का जानना क्यों ज़रूरी है, और मकसद हयात के हवाले से कौन कौन से पर्सपेक्टिव्स हैं, मैंने किस तरह से फिगर आउट किया अपनी ज़िंदगी का मकसद हयात। मैं आपसे अपनी आज पर्सनल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंसान क्या है, उसकी ज़िंदगी का मकसद हयात क्या है और अल्लाह ताला ने उसको इस दुनिया में क्यों भेजा है, इन तमाम बुनियादी सवालात के जवाब अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत अच्छे तरीके से हमें समझा दिए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मैंने जिनों और इंसानों को इसलिए पैदा किया ताकि वो मेरी इबादत कर सकें। दूसरी जगह पे अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मैंने ज़िंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया ताकि मैं देख सकूं कि तुम में से वो कौन है जो बेहतर अमाल बजा लाता है। तो बेसिकली ये कंपटीशन इस बात का है कि हम में से कौन है कि जो बेहतर से बेहतर गुड डीड्स की तरफ बढ़ता है और अपनी ज़िंदगी को उस हिसाब से ढालता है। अब क्या हुआ, हमें ज़िंदगी के मकसद को तो बहुत अच्छे तरीके से पता चल गया, न जाने क्यों हम कंफ्यूज हो गए। हमारी सोसाइटी ने हमें सेपरेट कर दिया उस बिगर मैसेज से कि जो अल्लाह ताला ने पैदा होते साथ हमें दे दिया था। हम सोसाइटी ने हमें सिखाया और बताया कि आपने फाइंड करना है अपने पर्पस को, हालांकि अल्लाह ने फरमाया कि पर्पस आपके अंदर है, आपने बस अनफोल्ड करना है, आपने फिगर आउट करना है अंदर से, यानी फाइंड नहीं करना, बस अनफोल्ड कर देना है। तो पर्पस इधर है और आप इधर हैं और आप दोनों ने आपस में मर्ज हो जाना है। हम कंफ्यूज हो गए और फिर सोसाइटी के बताए हुए तरीकों पर चलते चलते अपने पर्पस को ढूंढने लगे, और उस पर्पस को ढूंढने के बाद क्या होता है ये स्टोरी मैं आपसे के साथ अभी शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले तो ये जान लें कि पर्पस है क्या और पर्पस का होना क्यों ज़रूरी है। तो पर्पस जो मैंने फिगर आउट किया वो दो तरह के पर्पस हैं। नंबर 1 पे है कि फॉर्म बेस्ड पर्पस और दूसरा है फॉर्मलेस पर्पस, सिंपल। और जो फॉर्म बेस्ड पर्पस है उसकी चेकलिस्ट पैदा होते साथ ही हमारे माँ बाप हमारे हाथ में थमा देते हैं और पूछना शुरू कर देते हैं, हाँ बच्चे आपने बड़े होके क्या बनना है, क्या करना है। कभी वो खुद ही फिगर आउट करते हैं, खुद ही अपने बच्चे को डॉक्टर, इंजीनियर और कुछ ना कुछ बना देते हैं, और या फिर बच्चा खुद ही फिगर आउट कर लेता है। वो देखता है कि कौन से जो है जॉब और टाइटल और लेबल के अंदर पैसा ज़्यादा है, बच्चा उस तरफ कोशिश की जाती है कि बच्चे को उस तरफ भेजा जाए ताकि उसकी ज़िंदगी जो है वो खुशहाल गुजरे। अब क्या है कि इस सारे प्रोसेस में हम खुद कहीं खो जाते हैं, हमारा अपना जो ट्रू सेल्फ है वो कहीं गुम हो जाता है। बहुत कम लोग जो है वो अपने पर्पस को, ट्रू पर्पस को फाइंड कर पाते हैं। तो आज की वीडियो मैंने इसीलिए बनाना चाही ताकि मैं आपको गाइड कर दूं और बहुत सारे पर्सपेक्टिव आपके सामने रख दूं, फिर आप खुद ही फिगर आउट करें कि आपने कौन से रास्ते में जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है। तो मैं अपनी पर्सनल स्टोरी आपसे शेयर करती हूँ कि मुझे भी ऐसे लगा कि जब मैंने इर्द गिर्द जब मुझे शऊर आया तो मैंने इर्द गिर्द देखा कि हम अपने पेरेंट्स को मोस्ट ऑफ द टाइम फॉर्मलेस पर्पस को फॉलो करते हुए देखा, जिसके साथ कोई लेबल नहीं था, कोई टाइटल नहीं था, कोई ईगो बेस्ड पर्पस नहीं था, बस वो फॉर्मलेस था। यानी बस वो सर्व कर रहे हैं, फी सबीलिल्लाह खिदमत कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, अपनी माँ को कुरान मजीद की फी सबीलिल्लाह तालीम देते हुए देखा। इल्म हुनर, लाइक हुनर, हाथ का जो हुनर है, दस्तकारी, सिलाई कढ़ाई, इस सब को इस तरह से दूसरों को सिखाते हुए देखा। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैंने बड़े होकर टीचर बनना है। मुझे बहुत अच्छा लगता था जब मेरी अम्मी जी को बहुत रिस्पेक्ट से सब बुलाते थे, बीबी कह के, टीचर नहीं कहते थे, बीबी कह के बुलाते थे कि बीबी हमारा ये काम कर दें और वो काम कर दें। तो मैंने डिसाइड कर लिया कि मैंने बड़े होके टीचर बनना है। तो टीचर बनने के लिए क्या क्या करना होता है और कौन सी टीचर बनना है, स्कूल की या कॉलेज की, ये सब मैंने खुद फिगर आउट किया, क्योंकि मेरे वालिदैन पढ़े लिखे नहीं थे, बस बुनियादी लिखना पढ़ना जानते थे, और वालिद साहब बस 8 जमातें पढ़े हुए थे। तो सब कुछ मैंने खुद फिगर आउट किया कि मुझे क्या करना है और किस तरह से करना है। तो बस फिर मैं उस दौड़ में शामिल हो गई जिसमें सब थे कि सबके बच्चे थे मेरी एज के, कि उन्होंने बड़े होके क्या करना है, क्या बनना है। तो मैंने खुद ही फिगर आउट किया कि किस तरह से मैंने स्कूल टीचर नहीं बनना बल्कि कॉलेज में एज अ लेक्चरर, सबसे पहली जॉब जो मेरी होगी वो एज अ लेक्चरर होगी। फिर उसके लिए मैंने स्ट्रगल की, बहुत मेहनत की, खूब पढ़ाई की, माहो साल उसमें स्पेंड किए, कई साल लगे
فائنلی میں نے ماسٹرز کر لیا. ماسٹرز کرنے کے بعد میں نے PCS کا ایگزام بھی پاس کر کے ایز اے لیکچرر سلیکٹ ہو گئی گورنمنٹ کالج میں, گورنمنٹ گرلز کالج میں. میرا خواب پورا ہو گیا. یہ میرا خواب تھا, بہت بڑا خواب تھا. اس خواب کو یعنی اس پرپس کے لیے میں نے کئی سال محنت کی. تو جیسے ہی مجھے پرپس ملا, اس سے تھوڑا عرصہ پہلے میری شادی ہو گئی اور میرا ایک بچہ پیدا ہو گیا, علی عمار. تو علی عمار جو ہے وہ 8 ماہ کے تھے جب میری جاب ہوئی. جب میں جاب کرنے کے لیے جب میں نے جاب سٹارٹ کی تو اچانک سے سب کچھ کرمبل ہونا شروع ہو گیا اور میں پریشان ہو گئی کہ یہ کیا ہوا. میرا تو یہ خواب تھا, مجھے تو یہ تھا کہ جب جیسے میں لیکچر بنوں گی تو بس اس کے بعد مجھے کچھ نہیں چاہیے. بس میرا خواب تھا کہ بس میں نے پڑھانا ہے اور سرو کرنا ہے اور کنیکٹ رہنا ہے اپنے سبجیکٹ کے ساتھ اور فلی انگیج ہو کے پڑھانا ہے. لیکن ایک چھوٹے سے بچے کے ساتھ, جبکہ میرے ہسبینڈ امریکہ میں تھے, چھوٹے سے بچے کے ساتھ فل ٹائم جاب کرنا مجھے اتنا مشکل لگنے لگ گیا کہ مجھے لگا کہ یہ کیا ہو گیا. یہ تو میں اپنے اس خواب کو کنٹینیو سسٹین کس طرح سے کر سکتی ہوں. کبھی مجھے لگے کہ میں جاب چھوڑ دوں. میں بہت پریشان رہی. میں نے کسی نہ کسی طرح سے مینیج کر لیا 4.5 سال تک 2 بچوں کے ساتھ. پھر بلال بھی پیدا ہو گئے تو 2 بچوں کے ساتھ میں نے کسی نہ کسی طرح سے مینیج کیا اپنی جاب کو. لیکن کس کے ساتھ, ایک بہت ہی گلٹ کے ساتھ اور ایک پریشانی کے ساتھ, انزائٹی کے ساتھ اور شدید محنت اور مشقت کے ساتھ اپنے بچوں کو اگنور کر کے میں نے اپنی جو ہے وہ اپنے جو فرائض تھے بحیثیت لیکچرر وہ میں پورے کرتی چلی گئی. لیکن ہر روز میں آ کے شام کو یہ سوچتی تھی کہ میرے پاس تو میرے بچے کے لیے وقت ہی نہیں ہے. تو یہ ایک ایسا پرپس تھا جس کے لیے میں نے اتنی ایفرٹ کی, اور جب مجھے مل گیا ہے تو اب میں انہیپی ہوں. بس اسی کنفیوژن میں میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ بس مجھے جاب چھوڑنی ہے اور مجھے امریکہ جانا ہے اپنے ہسبینڈ کے پاس. اس طرح سے پھر میں نے جاب چھوڑ دی اور میں نے ریزگنیشن دے دیا اور میں پھر امریکہ چلی آئی. جب میں امریکہ آئی تو پھر ایک نئی ٹرانسفارمیشن شروع ہوئی. وہاں پہ تو سب ٹیچر کیا کہ بلاتے تھے, ایک ٹائٹل تھا, ایک لیبل تھا, ایک رسپیکٹ, ان سب کی میں عادی ہو گئی تھی. جب یہاں آئی امریکہ میں تو پتہ چلا کہ سب کام خود کرنے ہیں. آپ نے صبح دوپہر شام بچوں کی ٹیک کیئر کرنی ہے, 3 وقت کا کھانا بنانا ہے, گھر کی صفائی ستھرائی کرنی ہے, اور سارا دن ہسبینڈ جاب پہ رہے گا اور شام میں آپ کی ان سے ملاقات ہوگی. تو یہ ساری چیزیں اتنی پریشانی کا باعث بنی کہ میں ڈپریس ہو گئی. میں بہت عرصہ تک پریشان رہی, فگر آؤٹ کرتی رہی کہ کیا بنا, مطلب کیا ہے پرپس. میں کنفیوز ہو گئی, میں بہت ڈپریس رہی, لیکن ہمت نہیں ہاری. ہمت کرتے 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 پھر میں نے فگر آؤٹ کیا کہ ایک دوسرا پرپس بھی ہے جو کہ ہے فارمرس پرپس. اور وہ فارمرس پرپس میں نے فگر آؤٹ اس وقت کیا جب میری بیٹی عائشہ مریم پیدا ہوئی, آج سے 6 سال پہلے. تو اس وقت میں نے سب کچھ چھوڑ دیا, اپنی جاب. میں پارٹ ٹائم جاب بھی کرتی رہی یہاں امریکہ میں آ کے, فل ٹائم نہیں کر سکتی تھی, ظاہر ہے کہ بچوں کو میری ضرورت تھی. تو جیسے ہی عائشہ پیدا ہوئی تو میں نے سب کچھ چھوڑ دیا کہ مجھے کچھ نہیں کرنا, بس مجھے عائشہ کے ساتھ ٹائم. مجھے گلٹ تھا کہ میں نے پہلے 2 بچوں کو ٹائم نہیں دیا, تو اب یہ اچھا موقع ہے کہ میں عائشہ کو ٹائم دوں. جب میں نے 5 سال عائشہ کے ساتھ گزارا اور وہ میرا پرپس بن گیا, تب میں نے فگر آؤٹ کیا کہ یہ بھی تو میرا پرپس آف لائف ہے نا, ٹیکنگ کیئر آف عائشہ, اور فلی پریزنٹ ہونا, فلی انگیج ہونا اس کے ساتھ جو ہے مل کے چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز کرنا, اس کی شخصیت کو سمجھنا. ان ساری چیزوں نے مجھے فلی ٹرانسفارم کر دیا اور مجھے سکھا دیا کہ کس طرح سے میں نے ہیپینس کو فائنڈ کرنا ہے. ہیپینس رائٹ ناؤ پریزنٹ مومنٹ میں ہے, کسی لیبل بیس جاب میں نہیں ہے. ہیپینس پریزنٹ مومنٹ میں ہے. تو جو فارم لیس جو پرپز ہے وہ یہ پرپز ہے کہ جب آپ اپنے آپ کو پریزنٹ مومنٹ کے ساتھ الائن کرتے ہیں, فلی انگیج کرتے ہیں, تو وہ آپ کا پرپس بن جاتا ہے. اور وہ کبھی فارم بیسڈ ہوتا ہے, فارم سے فارمرس کی طرف چلا جاتا ہے. پھر میں نے جب یہاں آئی تو میں بار بار اپنی امی جی کی زندگی کے بارے میں سوچتی تھی کہ میری ماں نے کیسے پرمسرت زندگی گزاری ہے, ہمیشہ ہم نے ان کو فل دیکھا اور انہوں نے پرپس فل لائف گزاری ہے. وہ اس لیے کہ وہ کانسٹنٹ, وہ جو نیچر ہے, جو ہم ارد گرد اپنے نیچر دیکھتے ہیں, نیچر کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہی ایک اصول رکھا ہے
کہ فارم اینڈ دین فارملیس، فارم فارملیسنس. جیسے کہ میری امی جی مٹی کے چولہے بناتی تھی، بارش آتی تھی تو سب کچھ ٹوٹ پھوٹ جاتا تھا، پھر وہ نئے سرے سے بناتی تھی. وہ اسی طرح ہر روز ہر اگلے دن ان کا کوئی نیا پرپز ہوتا تھا. وہ انہوں نے کسی ایک چیز کو فالو نہیں کیا، وہ نئی چیزیں سیکھتی تھی، پھر نئی چیزوں کو سکھاتی تھی آگے جا کے. اس طرح انہوں نے بھرپور زندگی گزاری. یہاں جب مجھے تنہائی میں عائشہ کے ساتھ ٹائم ملا تو میں نے ان کی زندگی کو آبزرو کیا، اور میں نے کہا کہ ہم تو فارم بیسڈ جو پرپز تھے کہ میں نے لیکچرر بننا ہے، اور پھر میں نے اس طرح سے کرنا ہے، اور پھر اس طرح سے مجھے عزت ملے گی، اور اس کے اندر لیک، اور اس کے اندر ایگو، اور اس کے اندر بہت سیپریشن. سو وہ جو انزائٹی بہت ساری میرے اندر پیدا ہو چکی تھی، اس طرح سے جب میں فارملیسنس میں آئی تو وہ ساری چیزیں سالو ہوتی چلی گئی، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ زندگی بہتر سے بہتر ہوتی چلی گئی. اور میری جو زندگی ہے وہ ساری پرپسفل، ایچ اینڈ ایوری مومنٹ. ناؤ آئی لیو مومنٹ بائی مومنٹ. آئی ڈو ناٹ فالو اینی سرٹن پرپز. بس مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو فارملیس پرپز ہے اس کے لیے دو ہی طریقے ہیں. وہ یہ ہیں کہ آپ انٹر ہوتے ہیں پریزنٹ مومنٹ میں. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، آپ برتن دھو رہے ہیں، گارڈننگ کر رہے ہیں، سلائی کڑھائی کر رہے ہیں، آپ فلی انگیج ہوں، اس کام میں فلی انگیج ہوں، اور اپنے آپ کو الائن کر لیں اس کے ساتھ. جب بالکل الائن کر جاتے ہیں اس پریزنٹ مومنٹ میں، پھر آپ دیکھیں کہ آپ کتنی فرحت محسوس کرتے ہیں. آپ اپنے آپ کو اتنا لائٹ فیل کرتے ہیں، آپ کو اکمپلشمنٹ فیل ہوتی ہے. جسٹ برتن دھونے کے بعد ہی بہت اچھے سے جب برتن دھو لیتے ہیں ہم، تو ایک دم سے جب صاف ستھرا سنک دیکھتے ہیں تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ اس سے بڑھ کے کوئی اور اچھا کام ہے ہی نہیں. میں جب یہ چھوٹی چیزیں ایکسپیرینس کرتی تھی تو مجھے آہستہ آہستہ پھر مزہ آنے لگ گیا. وہی چیزیں جو شروع میں میری انزائٹی کا باعث بنی یہاں امریکہ میں آ کے، کہ مجھے پاکستان میں تو میرے پاس فل ٹائم میڈ ہوتی تھی، بلکہ 2 ہوتی تھی، اور امریکہ میں کیوں آئی، یہ کیا ہوا، مجھے سب کام خود کرنے پڑتے ہیں، اور سب کچھ بورنگ اور سب کچھ بد مزہ لگتا تھا. اب آہستہ آہستہ ان چیزوں میں مزہ آنے لگ گیا، اس لیے کہ میں نے یہ ہنر سیکھا کہ زندگی صرف ایک چیز کو فالو کرنے کا نام نہیں ہے. مسلسل ایوالو ہوتے رہیں، مسلسل ٹرانسفارم ہوتے رہیں، اور جسٹ مومنٹ بائی مومنٹ رہیں، پریزنٹ مومنٹ میں رہیں، اور اپنے آپ کو فلی انگیج کریں. پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کتنے کریٹیوٹی نکل کے باہر آتی ہے. بعض اوقات اسی کریٹیوٹی سے آپ پیسے بھی بناتے ہیں، اس سے آپ بہت زیادہ اپنے لیے جو ہے نا وہ جنریٹ کرتے ہیں ریونیو. تو اس کی وجہ سے آتا جاتا ہے جب آپ ڈیٹیچ ہو جاتے ہیں اس پرپس سے. میں چونکہ فلی اٹیچ تھی اپنے اس پرپس سے، جو کہ میری جاب تھی ایز اے ٹیچر، ایز اے لیکچرر، اس نے میرے اندر بہت زیادہ انزائٹی اور سپریشن پیدا کی ہوئی تھی. سوسائٹی میں، اور جو جن کی ٹائٹل بیسڈ جابز ہوتی ہیں، جن کی نہیں ہوتی، وہ اپنے آپ کو انورتھی فیل کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شاید ہم اس قابل نہیں ہیں، ہم ان کے برابر نہیں جا سکتے، یہ ہم سے برتر ہیں اور ہم ان سے پیچھے ہیں. اس سے کیا ہے کہ ہم سپریشن سوسائٹی میں پیدا کرتے ہیں. میرا اصل جو مقصد ہے یہاں پہ وہ بتانے کا 2 طرح کے پرپس کا. وہ پرپس بھی ضروری ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ نے زندگی گزارنی ہے اور اپنی سوسائٹی کو بہتر بنانا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ والا پرسپیکٹو بھی جانا بہت ضروری ہے کہ وہ خواتین جو گھر میں رہتی ہیں، گھر سنبھالتی ہیں، بچے سنبھالتی ہیں، باہر کوئی ٹائٹل بیس جو ہے وہ کام نہیں کرتی، کیا وہ انورتھی ہیں؟ کیا وہ تعریف کے، ستائش کے قابل نہیں ہیں؟ کیا ان کو عزت نہیں چاہیے؟ تو ان کو جو مرد حضرات یہ کہتے ہیں کہ آپ کیا کرتی ہو سارا دن، تو گھر بیٹھ کے ٹی وی ڈرامہ دیکھتی ہوئی ہے، یا بس کچن کے تھوڑے بہت کام کر لیے. ایسا نہیں ہے کہ یہ سوسائٹی نے سیپریشن پیدا کی کہ جو کام کرے گا وہ باعزت ہے، جو کام کرے گا جس کے ساتھ ٹائٹل ہوگا وہ معتبر ہے، اس کے پاس اتھارٹی ہے، اور جو ٹائٹل بیس جاب نہیں کرتا وہ انورتھی ہے، اس کے پاس سمجھ کم ہے، اس کے پاس کریٹیوٹی نہیں ہے، وہ قابل نہیں ہے. تو یہ جانا بہت ضروری ہے کہ ان دونوں چیزوں کو ساتھ ملا. اور جو لوگ یہ والا پرسپیکٹو، فارملیسنس والا پرسپیکٹیوز نہیں جانتے، ان کے اندر تکبر پیدا ہو جاتا ہے. ان کے اندر جو ہے وہ ایگو اتنی زیادہ آ جاتی ہے جس سے وہ سوسائٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو اسی لیے یہ بہت ضروری ہے یہ جاننا کہ اصل جو بیسیکلی جو ٹرو پرپز ہے، وہ ٹرو کالنگ ہے، وہ یہی ہے کہ
किसी एक पर्पस से अटैच होके नहीं रहना, अपना पर्पस चेंज करते रहना है। जैसे कि राइट नाउ मेरा ये पर्पस है कि यहाँ बैठी मैं आपको मकसद हयात के बारे में बता रही हूँ, एंड आई एम फुली प्रेजेंट एंड आई एम एंजॉयिंग इट। जी, तो मकसद हयात के हवाले से दोनों पर्सपेक्टिव मैंने आपके आगे रख दिए हैं। अगेन इख्तिसार के साथ मैं जल्दी से दोबारा से बयान कर देती हूँ। पहला जो है पर्सपेक्टिव यानी पहला पर्पस वो है फॉर्म बेस्ड, जिसके अंदर टाइटल हैं, लेबल्स हैं, डॉक्टर, प्रोफेसर, इंजीनियर, साइंटिस्ट। ये सोसाइटी ने बनाए हैं, और जो बनाए हैं इसके पीछे बहुत सारी लैक है, एंजाइटी है, और इसके अंदर ईगो है, सेपरेशन है। और दूसरा है फॉर्मलेस पर्पस, और फॉर्मलेस पर्पस वो है जिसके लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, वो इबादत इलाही और अमाल सालिह है। अल्लाह ताला ने हमें कहा कि अपने आप को जल्दी काम करते रहो, फिर जल्दी से डिटैच करो और इबादत करो, अपने आप को अटैच मत करो। और हम नेचर में भी देखते हैं कि मुसलसल ट्रांसफॉर्मेशन है, मुसलसल नेचर में भी हर एक चीज़ इवॉल्व हो रही है। तो फिर हम क्यों एक ही टाइटल के साथ सारी ज़िंदगी जुड़े रहें और उसी के साथ बंधे रहें? हम क्यों ना अपना पर्पस चेंज करते रहें और मोमेंट बाय मोमेंट रहें? तो दोनों चीज़ों की अवेयरनेस ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि आपके अंदर तकब्बुर पैदा नहीं होगा। वो जो अमूमन पैदा हो जाता है, जिनके साथ बड़े बड़े लेबल्स लग जाते हैं जिनके नामों के साथ, तो उनके अंदर तकब्बुर पैदा हो जाता है। वो अपने आप को बड़ी चीज़ समझने लग जाते हैं और दूसरों को नीचा समझते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है कि बुनियादी मकसद वही था हमारा। फिर अगर बुनियादी वो है, फॉर्मलेस पर्पस है हमारा कि हम मोमेंट बाय मोमेंट जिए, और कोई भी एक्टिविटी जब हम कर रहे हों उसके लिए 3 एलिमेंट्स हैं। नंबर 1, आप फुली प्रेजेंट हो, कुछ भी कर रहे हो, आप गार्डनिंग कर रहे हैं, बर्तन धो रहे हैं, आप कुकिंग कर रहे हैं, आप क्या है, फुली प्रेजेंट हो। फिर फुली इंगेज करें अपने आप को। और नंबर 3 पर है उसके साथ आप कनेक्ट हो जाएं, यानी ये आपका पर्पस है और ये आप हैं, तो दोनों को आपस में अलाइन कर लें। जब आप अलाइन कर लेते हैं दोनों चीज़ों को एक साथ, तो फिर आप देखते हैं कि आप अपनी प्रेजेंस से उस मोमेंट को किस तरह से 4 चांद लगा देते हैं। आप खुद महसूस करते हैं, अकॉम्प्लिशमेंट फील करते हैं, फ़ख्र महसूस करते हैं जब वो आप अपनी एक्टिविटी कंप्लीट करते हैं। तो उसके लिए किसी अचीवमेंट, किसी लेबल, किसी सर्टिफिकेट, किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। आप वर्दी हैं, अल्लाह ताला ने आप सबको, हम सबको मुकम्मल और वर्दी पैदा किया है। हमें इस तरह ये सारे लेबल्स दुनिया के बनाए हुए हैं। तो बेसिक पर्पस हमारा वही है। अगेन मैं कहूँगी कि अपने रब की खुशू खुदू के साथ इबादत करना और अमाल सालिह बजा लाना। अमाल सालिह ज़ाहिर एक चीज़ नहीं है, वो पूरे दिन में जैसे जैसे दिन ढलता जाता है वैसे वैसे हमारी एक्टिविटी चेंज होती जाती है और हमारे कामों की नोयत चेंज होती रहती है। और अगर हम फुली प्रेजेंट होके वो अपने सारे काम सर अंजाम देते चले जाते हैं, तो हमारा हर मोमेंट पर्पसफुल मोमेंट है, हमारा हर दिन भरपूर है, हमारा हर दिन जो है वो पैशन से भरा हुआ होता है। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो ये आपको पसंद आई होगी। आप इन दोनों पर्सपेक्टिव्स को देखें, दोनों ज़रूरी हैं, लेकिन दोनों की अवेयरनेस होना ज़रूरी है ताकि हम एक के साथ अटैच होके और हम सोसाइटी को ख़राब ना करें, और दोनों के साथ दोनों को मिला के चलें ताकि हम जल्दी से अपने फॉर्म बेस्ड पर्पस से डिटैच होकर फॉर्मलेसनेस की तरफ आ जाएं और अपनी लाइफ को भरपूर तरीके से गुजारें, फुलफिलमेंट के साथ, जॉय के साथ, हैप्पीनेस के साथ। तो अगर आप इस तरह की और वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।